वेलकम बैक। अभी हम बात कर रहे थे कश्मीर के इंतखाबात की। अब हम बात करेंगे बैनुल-अक़वामी तौर पर क्या होने जा रहा है, ईरान अमेरिका जंग की क्या सूरत हाल है, और पाकिस्तान के साथ इस वक्त जो दफ़ाई मुआहदे किए जा रहे हैं बिलखसूस GCC कंट्रीज़ की जानब से, और उसमें कुवैत ने एक पाकिस्तान के साथ ताज़ा तरीन दफ़ाई मुआहदा किया है या पुराना एक मुआहदा था उसकी तजदीद की गई है, उसकी क्या अहमियत है इस मौके के ऊपर। और अगर हम ईरान अमेरिका जंग के तनाज़र में देखें तो इस खित्ते के अंदर उसकी क्या तब्दीलियाँ हो सकती हैं या क्या अहमियत उसकी यहाँ पे हो सकती है, इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है दफ़ाई तज्ज़िया कार हैं ब्रिगेडियर बाबर अलाउद्दीन साहब। वेलकम ब्रिगेडियर साहब। ब्रिगेडियर साहब, पाकिस्तान के साथ 2023 से एक मुआहदा चल रहा था कुवैत का दफ़ाई मुआहदा, और अब कुवैत के जो ऑफिशियल मीडिया है उसने खबर रिलीज़ की है कि उस मुआहदे को तजदीद की गई है उसके अंदर, और वो दफ़ाई मुआहदा अब मज़ीद जो है उसके अंदर तरामीम की गई हैं। अच्छा, इस मौके के ऊपर क्या ज़रूरत पेश आई? एक मुआहदा ऑलरेडी चल रहा था, उसमें तजदीद करके उसमें कुछ तरामीम करके उसको दोबारा इम्प्लीमेंट करने की। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात तो ये है कि इस मुआहदे की चाहे तजदीद हो या कोई भी मुआहदा हो, उससे एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है कि ये इंडिकेट करता है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की कितनी अहमियत है मिलिटरीली, स्पेशली डिप्लोमेटिकली भी और मिलिटरीली भी, कि इस वक्त अगर कुवैत ने इस मुआहदे की तजदीद चाहिए तो कुवैत को इस चीज़ का एहसास है कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है फौजी लिहाज से जिसके पास इतनी ताकत है, इतनी सलाहियत है कि अगर उसके साथ को मुआहदा किया जाए या पहले से मौजूद मुआहदे को दोबारा से उसकी तजदीद की जाए, कुछ उसमें तब्दीलियाँ ला जाएं, तो उससे उनके जो सिक्योरिटी के इश्यूज हैं वो एड्रेस हो सकते हैं, और ये पाकिस्तान के लिए यकीनन एजाज की बात है। हम सब जानते हैं सऊदी अरेबिया के साथ हमारा एक डिफरेंट किस्म का एक डिफेंस पैक्ट है ही है, कतर के साथ उस नेचर का चाहे नहीं है, लेकिन इन हालात में जब गल्फ में एक जंग इस वक्त हो रही है और उस जंग की लपेट में यकबदीकरे गल्फ के तकरीबन सारे मुल्क किसी न किसी हवाले से आ चुके हैं, इस सर्कमस्टांसिस में कुवैत की तरफ से इस मुआहदे को असर नौ करना यकीनी तौर पर पाकिस्तान के लिए एक कामयाबी हिसाब से मैं कहता हूँ कि ये उनकी ख्वाहिश है, और उनकी जब ख्वाहिश है तो इसे ज़ाहिर होता है कि पाकिस्तान की कितनी अहमियत है। पाकिस्तान इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, और साथ ही साथ पाकिस्तान एक जिसको कहते हैं ना एक स्टेबलाइजिंग फैक्टर के तौर पर दुनिया पाकिस्तान को भी लेती है कि अगर पाकिस्तान के साथ आपका इस किस्म का मुआहदा है तो इट मीन्स के आपके मुल्क में, आपके रीजन में स्टेबिलिटी रहेगी। और अच्छा, ब्रिगेडियर साहब, कुवैत के ऑलरेडी अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, रूस, चाइना, तुर्किया, इन सब के साथ उसके दफाई मुआहदे हैं। अच्छा, इन तमाम मुआहदों को मद्देनज़र रखते हुए फिर हम देखें कि पाकिस्तान से उसको क्या मतलूब है कि पाकिस्तान की जो इस वक्त खित्ते के अंदर एक इम्पोर्टेंस है, उसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के अचीवमेंट्स हैं, पाकिस्तान ने बड़ी एफर्ट की है इस जंग को रुकवाने के लिए, और पाकिस्तान की दफाई सलाहियत दुनिया के सामने खुल के आई है। अब कुवैत का स्पेसिफिकली पाकिस्तान से क्या रिक्वायरमेंट हो सकती है उसकी? देखिए, दूसरे वाले के साथ अगर कुवैत के दफाई मुआहदे हैं, उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस तो अभी तक मतलब हमारे सामने नहीं है जिसको हम डिस्कस कर सकते, बट डेफिनेटली अगर उनके साथ मुआहदे हैं तो डिफरेंट और नेचर के होंगे। अमेरिका के साथ, अमेरिका में तो कुवैत बेसिस है, लेकिन हम सब ने देखा कि कुवैत एक इस्लामी मुल्क है और कुवैत के इर्द गिर्द जितने दूसरे कंट्रीज है सारे इस्लामिक कंट्रीज हैं। अभी अमेरिका के बेसिस के बावजूद कुवैत के ऊपर जिस तरीके से ईरान ने दीगरे मिसाइल अटैक्स किए हैं, तो कुवैत के लोगों में सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी तो है ना। अभी पूरे गल्फ में जहाँ जहाँ अमेरिकन बेसिस है, चाहे वो कुवैत है, UAE है, कतर है, बहरीन है, लोग एक सवाल करते हुए नजर तो आते हैं कि इन मुआहदों की वजह से या बेसिस वजह से हमारी जो सिक्योरिटी है बेहतर हुई है कि वल्नरेबल हुई है। पाकिस्तान के साथ कुवैत के करीबी बरादराना ताल्लुकात हैं, हम OIC के मेंबर्स भी हैं। पाकिस्तान से इन मुआहदों की सूरत में कुवैत बहुत सारा मिलिट्री इक्विपमेंट पाकिस्तान से खरीद सकता है। बिलखसूस जो इस तरह का मुआहदा होता है ना जी, उसमें जो बेसिक एलिमेंट होता है ट्रेनिंग का होता है कि पाकिस्तान की फौज दुनिया की बेस्ट फौज है, तो पाकिस्तान की फौज के साथ इस तरह का मुआहदा करके कुवैत अपनी जो तरबीती सलाहियतें हैं उनको बेहतर कर सकते हैं। कोई जॉइंट एक्सरसाइजेज हो सकती हैं, कोई कुवैत के लोग पाकिस्तान की कैडेट्स, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशन में आके
कोर्सेज करते रहे हैं, मजीद उसमें इजाफा भी हो सकता है। पाकिस्तान के लोग भी बायलैटरली पाकिस्तानी फौज के लोग भी वहां पर जा सकते हैं। तो ट्रेनिंग एक शुबा है जिसमें डेफिनेटली बहुत कुछ गेन कर सकता है। जिन दूसरे माले के साथ आपने मुआहदों की बात की, उनके साथ इतना इस शोबे में यकीनी तौर पर बायलैटरली को बहुत ज्यादा एक्सचेंजेस नहीं होते। फिर उसके बाद पाकिस्तान की जो ओवरऑल डिफेंस इंडस्ट्री है, उसमें बहुत सारे इक्विपमेंट है जो हम कुवैत को दे सकते हैं, कुवैत खरीद सकते हैं। दूसरे मालिक से जब वो खरीदते हैं तो डेफिनेटली कॉस्ट वाइज भी वो हैवी पड़ता है। और जो कॉन्फिडेंस लेवल कुवैत का पाकिस्तान, फिर जैसे आपको मैंने पहले कहा कि ओआईसी का मेंबर होने की हैसियत से जो कंफर्ट लेवल है दोनों माले का, वो दूसरों की निस्बत कहीं ज्यादा है। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो इंटेलिजेंस शेयरिंग के शोबे में, ट्रेनिंग के शोबे में, डिफेंस इक्विपमेंट के शोबे में, एक दूसरे के मालिक की फौज को, अफसरों को मुख्तलिफ जो कोर्सेज होते हैं वो कराए जा सकते हैं। फिर जॉइंट एक्सरसाइजेज करके तो पाकिस्तान की फौज जैसी फौज के साथ जब भी कोई मुल्क, बिलखसूस कुवैत जैसा छोटा मुल्क अगर इस तरह का मुआहदा करेगा, जॉइंट ट्रेनिंग्स होंगी, कोर्सेज होंगे, तो बहुत कुछ गेन कर सकते हैं, एक्सपीरियंस गेन कर सकते हैं। अच्छा बीर साहब, इस वक्त पाकिस्तान का जो सफारती महाज के बंद देखे बड़ा बैलेंस है। पाकिस्तान ने इस जंग के अंदर भी अपने आप को डिप्लोमेटिकली बड़ा बैलेंस रखा हुआ है। ईरान या अमेरिका किसी जानब हमें टिल्ट नज़र नहीं आता, पाकिस्तान दरमियान में खड़ा है। अच्छा, ये जीसीसी कंट्रीज़, इन तमाम ममालिक के अंदर अमेरिका के अड्डे हैं और वहाँ से अमेरिका अटैक करता है ईरान के ऊपर। जब इन ममालिक के हमारे साथ कोई ऐसे मुआहदे होने जा रहे हैं, जिस तरह सऊदी अरब के साथ पहले है, अब कुवैत के साथ, तो क्या ये ममालिक ये नहीं चाहेंगे कि हम इनकी खातर, इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए ईरान के ख़िलाफ़ खड़े हों? देखिए, ये तो इस तरीके से तो आप किसी के चाहने से तो कुछ नहीं हो सकता ना। मुआहदे होते हैं, पैक्ट होते हैं। जैसे आपको मैंने कहा कि सऊदी अरेबिया के साथ हमारा एक डिफेंस पैक्ट है, उस पैक्ट के मुताबिक दोनों माले के दरमियान ये एक मुआहदा है कि किसी एक के ऊपर हमला, दूसरे पे हमला तस्वर किया जाए। और आपने देखा होगा इसी वजह से बार बार हमने हूसीज को भी वार्न किया कि अब सऊदीया पे अटैक न करें, और ईरान को भी हमने परसुएड किया है, जिसमें हम काफी हद तक कामयाब है। अभी दूसरे माले के साथ हमारे इस तरह के मुआहदे तो नहीं है कि जी जिसकी वजह से वो अगर हमें कहें कि जी आप हमारी खातर ईरान के ऊपर अटैक करे या ईरान जो हमारे ऊपर हमला करता है आप उसको जवाब दें। ये इस तरह का मुआहदा हमारा किसी के साथ नहीं है। इस तरह का मुआहदा एक डिफरेंट मुआहदा होता है जैसा हमारा सऊदी अरेबिया के साथ है। तो हमारे सबके साथ करीबी ताल्लुकात हैं। हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि हम किसी एक के ऊपर हमले की वजह बने। हम तो उल्टा इनके दरमियान कोऑपरेशन बढ़ाने के लिए, ताल्लुकात बेहतर करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। और वायद हम ही है कि जो कि ईरान को भी कह रहे हैं, इन ममालिक को भी कह रहे हैं कि आपने रिटेलिएट नहीं करना। हमारी कोशिशों की वजह से ये अभी तक गल्फ के अंदर जंग उस तरीके से नहीं फैली जिस तरीके से जंग फैल सकती थी। हम हर वक्त उसमें मसरूफ हैं और कभी भी हम नहीं चाहेंगे कि हम किसी के ऊपर हमले का बाइस बने। और आपने जो पहले बात की कि जिस तरीके से पाकिस्तान ने बैलेंस रखा हुआ है, ये कहने को आसान है पर ये बहुत मुश्किल काम है। इस तरह के मामला में बैलेंस रखना इतना इजी नहीं होता, ये बड़ा मुश्किल काम होता है। ख्वाहिश आपकी हो सकती है, आपने किसी न किसी की तरफ तो आपने जाना होता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने, और याद रखें ऐसे दो ममालिक के दरमियान हमने बैलेंस रखा है जिनके दरमियान 40 साल से दुश्मनी है और उनका कॉन्फिडेंस लेवल एक दूसरे के ऊपर न होने के बराबर, अमेरिका और ईरान। और इस तरह दूसरे ममालिक के साथ भी हमने एक ऐसा बैलेंस रखा। और ये एक वजह है उस बैलेंस रखने की वजह से कि दुनिया पाकिस्तान को एक सालिस के तौर पे न सिर्फ मानती है बल्कि सबकी ख्वाहिश है कि हम ही आगे बढ़ के तो ये जंग रुकवाए। अच्छा ब्रिगेड साहब, अभी जो दोबारा हमलों का सिलसिला शुरू हुआ है ईरान की जानिब से भी और अमेरिका की जानिब से भी, अब सालस के तौर पर हमने देखा है कि कोशिश की है ओमान ने और इराक ने। अच्छा, पाकिस्तान और कतर जिनका सबसे बड़ा रोल था, अब मुझे ये नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान उस तरह नहीं दरमियान में आ रहा। उसकी क्या वजह है? क्या पाकिस्तान को इस वक्त कुछ तहफ़्फ़ुज़ात है जिसकी वजह से पाकिस्तान उस तरह एक्टिवली दरमियान में नहीं आया? दरमियान में तो हम हैं, कुछ चीजें होती हैं जो कि पसे पर्दा होती हैं, कुछ चीजें होती हैं जो कि सबके सामने होती हैं। हम पीछे बिल्कुल नहीं हटे। पिछले दिनों ईरान के वजीर दाखिला सिकंदर मोमनी जो पाकिस्तान आए हुए थे वो भी इसी पर्पस के लिए आए हुए थे। और पाकिस्तान अभी भी कोशिशें कर रहा है। जो आपने अमान की बात की, अमान जाहिर है
سعودی عرب ایران کا ایک ہمسایہ بھی ہے اور عمان ایران کے ساتھ مل کے اسٹریٹ آف ہرمز کو بھی کنٹرول کرتا ہے. جو اسٹریٹ آف ہرمز جو کہ ایک بون آف کنٹینشن بنی ہوئی ہے بیسیکلی لیٹسٹ ایران اور امریکہ کے درمیان, اور اس میں عمان کا انٹرسٹ بھی ہے. وہ ایک ریزن بھی ہو سکتی ہے کہ ایمان بھی اس میں ایکٹیو ہے, اس کی خواہش ہے کہ یہ بات چیت دوبارہ شروع ہو اور یہ جنگ مستقل بند ہو. اور آپ نے دیکھا ہوگا آج جو امریکہ کے صدر نے کہا بھی ہے فی الحال انہوں نے مزید حملے روکنے کا اعلان کیا ہے. تو پاکستان بالکل بیچ میں شامل ہے. ایک دوسرے جو ثالث ہیں, کبھی قطر آگے آ جاتا ہے, کبھی جیسے بھی آپ نے عمان کی بات کی, یہ پاکستان کے ساتھ مل کے کوششیں کر رہے ہیں, کیونکہ یاد رکھیے اسی ایم او یو نے دوبارہ سے سٹینڈ کرنا ہے. وہ وقتی طور پہ اس کو ختم نہیں کسی نے کیا, اس کو سسپینڈ کیا ہوا ہے یا روکا ہوا ہے یا جو بھی اس کو نام دے لے, لیکن وہ ہے میمورینڈم آف اسلام آباد میں ایم او یو. تو جب اس پہ بات ہوگی تو نام تو پاکستان کا ہی ہوگا. جب ان پوائنٹس کے اوپر بات ہوگی, جب بھی کبھی ان کے درمیان حتمی انشاءاللہ معاہدہ ہوگا تو اس میں لیڈ رول پاکستان ہی کا ہوگا. اچھا بیر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کب تک یہ دوبارہ مذاکرات کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اسٹریٹس آف ہرمز بند ہونے کی وجہ سے پوری دنیا اس وقت پھر معاشی دباؤ میں آ گئی ہے, اور ساری دنیا کی خواہش ہے کہ یہ دوبارہ مذاکرات کا سلسلہ شروع ہو اور یہ جنگ جو ہے یہ بند ہو. کیا خیال ہے آپ کا کہ یہ کتنا طول پکڑے گی, کیسے یہ حتمی کسی نتیجے پر پہنچ پائیں گے؟ میرا خیال ہے یہ دباؤ انٹرنیشنل پریشر اتنے زیادہ ہے, اس کی ریزن جو آپ نے بتائی وہ بھی ہے کہ ابھی مذاکرات کی طرف آنا ہی پڑے گا, اور اس لیے امریکہ نے بھی آج حملے بند کرنے کا اعلان کیا. دونوں ممالک جنگ نہیں چاہتے, دونوں بہانے ڈھونڈتے ہیں کسی طریقے سے کوئی جنگ بند کرنے کے کوئی ریزن نظر آئے, کیونکہ جب آپ اس طریقے پر آپ کو فیس سیونگ بھی چاہیے ہوتی ہے, اپنے پبلک کو بھی آپ نے کچھ بتانا ہوتا ہے. تو بعض کا اس طرح کی کوئی اپیل کر دے یا کوئی بیچ میں آ جائے تو اس کی اپیل یا اس کی بات کو ایک ریزن بنا کے بھی جنگ بند کر دی جاتی ہے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ جیسے آج انہوں نے حملہ اگر روکنے کا کہا ہے تو اس لیے کہا ہے نا کہ بات چیت ہو سکتی ہے یا کرنا چاہتے ہیں, تو میں بھی اگلے 2-1 دنوں میں سچویشن کو کلیئرٹی کی طرف جائے کہ اگر بات چیت کرنی ہے تو کہاں پر بیٹھ کے کرنی ہے اور کن لائنز پہ کرنی. میرا اپنا خیال ہے کہ وہی جو اسلام آباد ایم او یو ہے اسی کی بنیاد پہ بات چیت ہوگی, کیونکہ وہ ایگریڈ ایک ڈاکومنٹ ہے. جب ایک ایگریمنٹ ہو گیا ہوا ہے جن پوائنٹس کے اوپر دوبارہ سے ان پہ نیگوشیٹ کرنے کی ضرورت نہیں, اور وہ بڑا براڈ بیسڈ ایگریمنٹ ہے. اس میں تمام امپورٹنٹ ایشوز کو چونکہ ایڈریس کیا گیا ہے, اس لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ اسی کی بنیاد پر آگے بات چیت چلے. ہوگی کدھر عمان میں ہو سکتی ہے, قطر میں ہو سکتی ہے, پاکستان میں ہو سکتی ہے, وہ ریلیونٹ ہے, بات چیت ہونی چاہیے. اچھا بیر صاحب, اس میں ایک سب سے بڑا جو اسپائلنگ فیکٹر ہے وہ اسرائیل ہے. تو اسرائیل تو نہیں چاہے گا کہ کسی بھی صورت یہ دوبارہ مذاکرات کی طرف جائیں. جس طرح جو 14 پوائنٹس جو ایم او یو پہلے سائن ہوا تھا اس میں تمام جتنے پوائنٹس ہیں اس میں دیکھیں تو اس میں ایران کو تھوڑا اس میں ایج مل رہا تھا. تو اب کیونکہ نیتن یاہو امریکہ کا دورہ بھی کرنے جا رہے ہیں, وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ان کی ملاقات بھی طے ہے, تو ان کے انتخابات بھی آ رہے ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے یہ سپوائلنگ جو ان کی ایکٹیویٹیز ہے اس سے باز آ جائیں گے اور وہ چاہیں گے کہ یہ کسی بھی طریقے سے مذاکرات کا سلسلہ آگے بڑھے؟ کبھی بھی باز نہیں آ سکتا. نیتن یاہو کی خصلت میں ہی مسلمان دشمنی اور مطلب قتل و غارت ہے فلسطینیوں کی اور اس علاقے میں, اور جو گریٹر اسٹائل کی اس کی فلاسفی ہے, کبھی بھی باز اس نے نہیں آنا. اس نے ایز اے سپوائلر رہنا ہے. اور یہ آپ پر میں نہیں کہہ رہے, امریکن وائس پریزیڈنٹ کہہ رہے ہیں کہ وہ جنگ بندی نہیں چاہتا تھا, بٹ بات یہ ہے کہ اگر اس کا ہم سب کو پتہ ہے, اصل میں تو افسوس کی بات یہ ہوتی ہے کہ سب بات کرتے ہیں سپوائلر آئیڈینٹیفائیڈ بھی ہے, تو پھر اس سپوائلر کے ٹریپ میں کیوں آتے ہیں؟ ہم سب جانتے ہیں امریکہ کے اندر یہ بہت اس کے اوپر گفتگو ہوئی, ڈونلڈ ٹرمپ کی کافی اس کے اوپر لان تان ہوئی ہے کہ اس نے 14 پوائنٹ ایگری کر کے ایران کے سامنے اس نے سب کچھ سرنڈر کر دیا ہے. تو جب یہ ساری باتیں ہیں اور اسرائیل کا سپوائلر کا رول بھی ہمیں سب کو پتا, اب اس ٹریپ میں پھر نہیں آنا چاہیے. تبھی تو میں کہتا ہوں کہ ابھی بنیادی ذمہ داری ایران کی ہے کہ جب ایک چیز اس کو سوٹ کر رہی ہے 14 پوائنٹ ایم او یو, تو پھر اس کی ہر وقت کوشش ہونی چاہیے کہ کسی نہ کسی طرح کی طریقے سے بات چیت آگے بڑھے اور بہانہ نہ ملے امریکہ کو یا اسرائیل کو بیک آؤٹ کرنے کا. اس لیے جو چیزیں ہوتی ہیں نا, جس سے اسٹریٹ آف ہرمز کو ایک ایشو بنا کے ویسلز پہ اٹیک کرنا, جب آپ نے بات چیت کرنی ہے ٹیکنیکل لیول ٹاکس میں ان چیزوں کے اوپر بات چیت کر کے کسی کنکلوژن تک پہنچنا ہے, تو پھر اس کو چانس دینا چاہیے, پھر ان چیزوں میں نہیں پڑنا چاہیے. تو اس لیے جب سپوائلر کا سب کو پتہ ہے
تو پھر اس پائلر کی گیم پلان کے مطابق کیوں آپ اس کے ٹریپ پہ آتے ہیں؟ تو یہ سارے گلف کنٹریز کو بھی یہ چاہیے کہ اس چیز سلسلے میں ہر وقت محتاط رہے، بالخصوص ایران کو چاہیے۔ تو نیتن یاہو کی تو کوشش ہر وقت ہوگی، امریکہ جائے گا، رونا پیٹنا بھی اس پہ کرے گا، لیکن امریکہ کے لیے بھی اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ امریکہ کے اندر ایک اور بڑی ایک پرسیپشن تیزی سے پھیل رہی ہے کہ نیتن یاہو کے کہنے پہ ہم امریکی اپنے بیٹوں کو کیوں مروائیں، ہم اپنے عورتوں کو کیوں وڈوز کروائیں، بچوں کو کیوں یتیم کروائیں نیتن یاہو کے ٹریپ میں آ کے۔ تو یہ بھی بات وہاں پر آ رہی ہے، تو اس لیے ابھی پشا کو دورہ کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات یاد رکھیں، اس کو ان چیزوں کے اوپر بات چیت کرنے کے لیے دورے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ تو ہر وقت ہاٹ لائن پہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہے، جب چاہے جس وقت چاہے جیسی چاہے بات کرے۔ تو دورے جو ہوتے ہیں نا ان کی بیسیکلی کہنے کے لیے چیزیں اور ہوتی ہیں، لیکن بات چیت کرنے کے لیے، امریکہ کو کچھ چیز کنوے کرنے کے لیے نیتن یاہو کو بیسیکلی کوئی دوروں کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ آپٹکس ہی ہوتے ہیں سارے۔ اچھا بریڈ صاحب، جن ممالک سے ہم دفاعی معاہدے کر رہے ہیں، خصوصاً جی سی سی سعودی عرب سے کیا، کویت سے کیا، اچھا اب یو اے ای درمیان میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ جی سی سی پہ سے وہ براہ راست وہ کھلم کھلا اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے۔ اب ہماری بہت ساری مین پاور ہے جو ان ممالک کے اندر وہ اپنی نوکریاں کر رہی ہے، وہاں پہ کام کر رہی ہے، ہماری لیبر ہے۔ اب یہ جی سی سی میں جو کویت کے ساتھ ہمارا معاہدہ، کیا ہماری اس لیبر کو بھی کوئی فائدہ پہنچے گا؟ کیا وہاں پہ ہماری کوئی یہاں سے امپلائمنٹ کے لیے بھی لوگ وہاں پہ جائیں گے؟ کویت کے ساتھ پہلے ہمارے بڑے قریبی روابط ہے، کویت میں پہلے ہمارے کافی لوگ کام کر رہے ہیں اور ان کو کسی قسم کی کوئی مشکل جب وہ نہیں ہے، بٹ ڈیفینیٹلی اس طرح کی کوآپریشن جب آپ کے آگے بڑھتی ہے تو آپ کی مین پاور کو فائدہ تو ہوتا ہے نا جی، پھر اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، اور مزید لوگ بھی جا سکتے ہیں۔ باقی آپ نے یو اے ای کی بات کی، اس میں کوئی شک نہیں، 1.5 ملین لوگ پاکستانی یو اے ای میں کام کر رہے ہیں، باوجود اس کے کہ یو اے ای کے ساتھ تعلقات آج کل ہمارے آئیڈیل نہیں ہے، اور یو اے ای کا جھکاؤ اسرائیل کی طرف ہے، کھلم کھلا چکا ہے، بٹ یو اے کے لیے ممکن نہیں ہے کہ سارے پاکستانیوں کو کچھ کہ یہ بڑے امپورٹنٹ پوزیشن پہ ہیں اور اپنا ملک بھی تو چلانا ہے، یہ وہاں پر بھیک تو نہیں مانگتے نا جی، یہ کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اس ملک کی اکانومی کو چلاتے ہیں، ٹیکنیکل مین پاور ہے، اسکلڈ مین پاور ہے، اس لیے ٹھیک ہے مزید لوگوں کے جانے کے لیے کچھ شاید انوائرمنٹ اتنے آئیڈیل نہ ہو، لیکن جو کام کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں گے، بٹ کویت جیسے ممالک میں مزید لوگ بالکل جا سکتے ہیں، سعودی عربیہ میں بھی جا سکتے ہیں اور جا بھی رہے ہیں۔ بہت شکریہ بریگیڈیئر بابر علاؤالدین صاحب ہمارے ساتھ تھے۔ ہم نے کوشش کی کہ پاکستان کے جو دفاعی معاہدے ہو رہے ہیں ان کے اوپر بات کریں، اور ایران امریکہ جنگ کی تازہ ترین صورتحال اس پہ بھی ان سے کوئی ایکسپرٹ اوپینین لے۔ ابھی وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا، بریک کے بعد آتے ہیں۔